अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त अगर आप देखें जो हालात हुए हैं जी, ख़ास तौर से इंडिया के अंदर जो पॉलिटिकल लीडर हैं जी, हमारे असद उद्दीन ओवैसी, ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के प्रेसिडेंट, ठीक है जी, अध्यक्ष जिसको कह सकते हैं जी, सबसे बड़े जो पार्टी को चलाते हैं वो। और दूसरी तरफ मुसलमानों के एक और बहुत बड़े रहनुमा लीडर जिनकी बात की बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है और पॉलिटिकली भी आप देखें तो उनकी बहुत ज़्यादा अहमियत है, क्योंकि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट वो भी रह चुके हैं राज्यसभा से, ठीक है। तो उनका एक बयान आता है, ठीक है, जिसकी वजह से आप देखेंगे माहौल थोड़ा सा टेंस हो जाता है, क्योंकि फॉलोवर्स उनके भी हैं और फॉलोवर्स असदुद्दीन ओवैसी साहब के भी हैं। लेकिन असदुद्दीन ओवैसी साहब की जो पॉलिटिक्स है, ठीक है, वो अपनी जगह है, ठीक है। और अगर बात करें महमूद मदनी साहब की, उनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है जिसको हम कहते हैं जी जमीयत उलेमाए हिंद, ठीक है, एक बहुत बड़ी जी एक संस्था है जी हिंदुस्तान के अंदर, जो मुसलमानों की रहनुमाई भी करती है और वक्त वक्त उनकी मदद भी करती है, ठीक है। नॉन पॉलिटिकल पार्टी है जी, इनका कोई भी आप कह सकते हैं जी रहनुमा नहीं है जी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के अंदर। लेकिन वहीं अगर असदुद्दीन ओवैसी की बात की जाए तो हैदराबाद से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है और मुसलमानों की एक बुलंद आवाज़ है जी, बहुत ताकतवर आवाज़ है। लेकिन माहौल क्यों ख़राब हो जाता है? क्योंकि अगर आप देखेंगे मौलाना महमूद मदनी हमेशा से कुछ ना कुछ बातें उनके अगेंस्ट कह देते हैं, यानी कि वो उनको लीडर नहीं मानते। वो ये कहते हैं जी महमूद मदनी साहब कि असदुद्दीन ओवैसी जो हैं वो मुसलमानों के लीडर बनने की कोशिश ना। असदुद्दीन ओवैसी साहब को जहां तक जानता हूं 100% उनसे डिसएग्री करता हूं उनकी पॉलिटिक्स से। बिल्कुल नामुनासिब अनबेरेबल होती, अनबेरेबल। बिल्कुल अनबेरेबल होते हैं। कई सारे बयान। मौलाना महमूद मदनी असदुद्दीन ओवैसी के खिलाफ है। हाँ, खिलाफ है। मौलाना महमूद मदनी ने जो कुछ कहा ओवैसी साहब के मुतालिक बराबर नहीं। आज कोई हम मुसलमानों के लिए हिंदुस्तान में बोलने वाला नहीं। मौलाना महमूद मदनी भी नहीं बोलते जैसा ओवैसी साहब बोलते हैं। मेरे साथ पढ़े हुए हैं, बल्कि मुझसे पीछे थे, लेकिन जो हरकत उन्होंने की है और कर रहे हैं मुनासिब नहीं। उनकी ही नादानियों की वजह से जमीयत उलमा दो हिस्सों में तकसीम हुई है और जमीयत उलमा का अपना जो वजन था वो खत्म हो गया। और भी बहुत सारी बातें हैं, मैं बोलना नहीं चाहता। आज दुनिया भर के लोग जवाब दे रहे हैं ना। ठीक है जी, वो उनकी बात को ना कहें, इसका मतलब यही तो हो गया। लीडर क्या होता है कि अपनी जो उनके जो फॉलोवर्स होते हैं, जिनके वो लीडर होते हैं, अगर आपकी डेट में देखें तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, तो जाहिर सी बात है जिन लोगों ने उनको चुना है तो एज ए बहैसियत लीडर ही उनको चुना है, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर और भी लोग, और भी कैंडिडेट खड़े होते हैं, बीजेपी के भी लोग भी खड़े होते हैं। लेकिन महमूद मदनी साहब का जो बयान जो निकल कर सामने आता है, इसका कोई सर नहीं, कोई पैर नहीं, सिर्फ एक कह सकते हैं जी हसद कह सकते हैं या कुछ और चीज़ कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं ये आप लोग भी अच्छी तरीके से जानते हैं, क्योंकि एक इंतशार हमेशा से रहता। अब कोई बंदा अगर मुसलमानों की बात कर रहा है हिंदुस्तान के अंदर, अगर हम देखें तो असदुद्दीन ओवैसी के अलावा कोई भी लीडर इस वक्त नहीं है जो मुसलमानों की बात करता है इतने पुरजोर अंदाज से और इतने फैक्ट्स और फैक्चुअल फैक्ट्स के बारे में बात करते हैं कि कोई भी उनकी बात को नकार नहीं सकता है। जो उनके आर्गूमेंट्स होते हैं, जो उनके जो रिसर्च जो उनकी होती है, वो अपने आप में होती है जी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त, जिसका कोई काट जो उनसे सवाल करता उसके पास भी नहीं होता। जब इतने फैक्ट के साथ कोई बंदा जब बोलता है, ठीक है, वो भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, पार्लियामेंट के अंदर, वो भी लोकसभा के अंदर, जो पब्लिक चुनकर अपने नुमाइंदे वहाँ पर भेजती है। लेकिन ऐसे में अगर बयान आ जाए जी महमूद मदनी साहब का, नहीं जी उन हमारे जो असदुद्दीन ओवैसी साहब हैं, उनके जो चाहने वाले हैं या जो उनके बयान को सुनने के लिए, उनके उनके बयानात को और उनकी स्पीच को सुनने के लिए जाते हैं, वो सब पागल हैं, ठीक है। ये बयान आया जी इनका निकल कर सामने, जिसकी वजह से एक कह सकते हैं जी माहौल ख़राब हुआ, ठीक है। एक तो बयान ये आता है कि हाँ जी उनकी बात को नहीं मानना चाहिए, उनकी वजह से उनका कहना ये है कि मौलाना महमूद मदनी साहब कहते हैं
کہ اسد الدین اویسی کی وجہ سے ہی بی جے پی جو گورنمنٹ ہے بھارتیہ جنتا پارٹی جس کے جو مین لیڈر ہیں جی نریندر مودی صاحب ہندوستان کے پرائم منسٹر بھی ہیں ان کو فائدہ ہو جائے. بی جے پی کی آنے کی ساری ذمہ داری اویسی صاحب پر ہے. یہ تو بالکل بکواس ہے, یہ تو بالکل لغو بات ہے. اس کے پیچھے آر ایس ایس کی 100 سال کی محنت ہے اور اس کے پیچھے سو کالڈ سیکولر پارٹیز کا جو رویہ رہا ہے وہ ہے. اویسی صاحب کی وجہ سے بی جے پی آئی, یہ تو کوئی بالکل ہی جاتا ہے. اب یہ کیسے فائدہ ہو جائے گا؟ اگر آپ دیکھیں مدھیہ پردیش کے اندر تو کوئی ہے نہیں. مدھیہ پردیش کے اندر اگر آپ دیکھیں تو اس وقت کلین سویپ ہے جی. کس کی جی؟ بالکل 29 سیٹیں ممبر آف پارلیمنٹ یہ کس کو مل گئیں گی؟ بی جے پی کو مل گئی. کیا وہاں پر اسد الدین اویسی صاحب کا کوئی کینڈیڈیٹ کھڑا ہوا؟ بالکل بھی نہیں کھڑا ہوا. ٹھیک ہے. وہیں اگر آپ دیکھیں جی مہاراشٹر کے اندر ایک سیٹ تھی جی ممبر آف پارلیمنٹ کی, امتیاز جلیل صاحب, وہ بھی ہار گئے. اب بتائیے کیسے ہو سکتا ہے جی کہ ہاں جی اس سے فائدہ ان کو پہنچتا ہے. ان کا بیان یہ آتا ہے نکل کے جی کہ یہ انڈائریکٹلی بی جے پی کو فائدہ پہنچاتے ہیں, لیکن اس کے کانٹریکٹس میں اگر آپ دیکھیں اس کی مخالفت میں دیگر علماء کے بیان نکل کر سامنے آتے ہیں. آج تو مشورہ دینے میں بھی لوگ کنجوسی کرنے لگے, مشورہ دینے میں بھی حسد کرنے لگے. بڑے بڑے ملا مولوی بھی آج کل ٹی وی پہ بیٹھ کے ایک دوسرے کی مخالفت کرتے ہیں بس اس لیے کہ یہ سمجھیں کہ ہم آگے رہیں وہ پیچھے ہو جائے. وہ قوم جس نے پانی ایک زخمی کو پلانے کے لیے دوسرے نے دوسرے کی پیشکش کر دی, دوسرے نے تیسرے کی پیشکش کر دی, تیسرے نے چوتھے کی پیشکش کر دی کہ پہلے میرے ساتھی کو پانی پلا لو, اس قوم کے قائدین یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی فلاں بندہ تو خراب ہے, ہم اس سے زیادہ بہتر ہیں. تو اس کا مطلب ان کو ابھی رب رسول کے احکامات کا پتہ ہی نہیں لگا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے چاہتے کیا. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے کیا ہیں. اسلام صرف عبادات کا نام نہیں ہے. عبادات اس لیے بنائیں کہ آپ بہترین انسان بن جائیں. سخی بننے کی کوشش کیجئے, کنجوس نہ بنیے. ٹھیک ہے. مولانا سجاد نعمانی صاحب کا ہی بیان آتا ہے, وہ کہتے ہیں نہیں جی یہ تو بالکل ایک بے وقوفوں والی بات ہے کہ ہاں جی ان کی وجہ سے بی جے پی کو کہتے ہیں سپورٹ مل رہی ہے. بی جے پی کا اگر آپ دیکھیں تو آر ایس ایس کا اس کے پیچھے ہاتھ ہے, اور بھی جو ادر چھوٹی چھوٹی جو انسٹیٹیوشن ہے وشو ہندو پریشد ہے ان کا ان کے پر ہاتھ ہے. اور جس طریقے سے یوگی آدتیہ ناتھ کی سیاست ہے تو وہ اپنے ووٹ بینک کو کنسولیڈیٹ کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. وہ نہیں چاہتے کہ ہاں جی ان کا ووٹ بینک بکھرے. اگر آپ بات کریں مسلمانوں کی تو مسلمانوں کے لیڈر بننے کی ہر کوئی کوشش کرتا ہے جی. وہ کیسے؟ کیونکہ اگر آپ دیکھیں کانگریس بھی چاہتی ہے کہ مسلمان ہمارے ساتھ رہیں. ٹھیک ہے. سماج وادی پارٹی بھی چاہتی ہے کہ وہ ہمارے ساتھ رہیں. ٹھیک ہے. اگر آپ دیکھیں جی بہوجن سماج وادی پارٹی وہ بھی چاہتی ہے جی ہمارے ساتھ رہیں. ٹھیک ہے. اور ادر جو اسٹیٹس ہوتی ہیں آر جے ڈی ہو گئی وہ بھی چاہتی ہے کہ مسلمان ہمارے ساتھ رہیں. ٹی ایم سی ممتا بنرجی کی پارٹی بھی چاہتی ہے کہ مسلمان ہمارے ساتھ رہیں. اور اگر اسد الدین اویسی صاحب اگر محنت کر رہے ہیں کہ مسلمان ہمارے ساتھ آ جائیں اور ہم سے جڑیں اور ان کی وہ بات بھی کرتے ہیں جی, تو اس سے ان لوگوں کو برا کیوں لگتا ہے جب دوسری پارٹیاں بھی کر رہی ہیں؟ کیونکہ یہ تو ایک پولیٹیکل پارٹی ہے جی. IMIM آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, اور یہ جو ہماری جمعیت علماء ہند ہے یہ نان پولیٹیکل پارٹی ہے. یہ ریپرزینٹ نہیں کرتے جی اپنے نمائندے, ان کے کہیں پہ بھی نہیں ہے, کونسلر نہیں, MLA نہیں. ٹھیک ہے. کوئی ممبر آف پارلیمنٹ نہیں. پھر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ایسی پارٹی کو یہ مخالفت کرتے ہیں جو سیاست کے اندر ہے, جس کے کونسلرز بھی ہیں, MLA بھی ہیں, MPs بھی ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ بات سمجھ سے نہیں آتی. اور اگر لوگ ان کو چاہ بھی رہے ہیں اور ان کی بات کر بھی رہے ہیں جی اسد الدین اویسی صاحب کی, تو مولانا محمود مدنی کو ایسے پرخطر ماحول کے اندر جب مسلمانوں کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے جی طلاق کے نام پر, آپ دیکھ سکتے ہیں NRC کے نام پر. ٹھیک ہے. ابھی تو آپ دیکھ سکتے ہیں وقف بورڈ جس طریقے سے اس کی جو پاور ہے اس کو چھینا جا رہا ہے, تو اس کے اندر سب سے بڑا چہرہ نکل کر کون سامنے آیا, اور سب سے بڑی جو مخالفت, کیونکہ ممبر آف پارلیمنٹ اگر مخالفت نہیں کرے گا اور مسلمانوں کا لیڈر بننے کی کوشش اگر وہ کر بھی رہے ہیں, ویسے کہتے ہیں کہ میں لیڈر نہیں, اگر وہ مسلمانوں کے حق کی بات اٹھا رہے ہیں تو ان سے ان کو برا کیوں لگتا ہے. تو مولانا محمود مدنی صاحب کو سوچنا بھی چاہیے کہ بھیا اس وقت جو حالات ہیں جی ہندوستان کے اندر, خاص طور سے مسلمانوں کے اندر, تو ان کو جو بات کہنی ہے تھوڑی سوچ سمجھ کر کہیں. ٹھیک ہے. ویسی
इतने सारे फ़िरक़ों के अंदर मुसलमानों की जो हमारी आबादी है, उम्मत है, वो बटी हुई है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा है कि 72 फ़िरक़े होंगे, इतने सारे फ़िरक़े हैं, ठीक है। और आप एक और फ़िरक़ा बना रहे हैं जी, नहीं जी असदुद्दीन ओवैसी को मत मानिए जी, उनको फॉलो मत कीजिए, उनको एज ए लीडर तस्लीम मत कीजिए, जबकि वो मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट है, हैदराबाद के लोगों ने उनको एज ए लीडर कर लिया है, ठीक है। अगर आप देखें तो हल्के हल्के वो अपनी पोजीशन को एक्वायर कर रहे हैं जी, यूपी के अंदर भी कर रहे हैं जी, वेस्ट बंगाल यानी कि कोलकाता के अंदर भी कोशिश कर रहे हैं, महाराष्ट्र के अंदर भी कर रहे हैं। अभी आपने रिसेंटली देखा कितना बड़ा एक कह सकते हैं जी रैली निकली जी महाराष्ट्र के अंदर, तो किसने आवाज़ बुलंद की? कोई और दूसरा बंदा निकल कर सामने आया जो मुसलमानों की हक़ की बात कहता हूँ जी, इतने पुरजोर अंदाज से और इतने फैक्ट तरीके से, वो भी पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर, जिनकी बात को लोग सुनते भी हैं, समझते भी हैं, एंकर्स भी अगर आप देखें, मीडिया के अंदर भी देखें, तो उनका एक ख़ासी मकाम है। तो अगर लोग उनको लीडर मानते हैं तो उनको ये सब बातें नहीं करनी चाहिए। तो हमारी तो राय यही है कि वो मौलाना महमूद मदनी साहब अपने वो जो बयान उन्होंने दिया है कि हाँ जी असदुद्दीन ओवैसी मुसलमानों के लीडर नहीं हैं, ठीक है, ये उनकी अपनी राय हो सकती है, लेकिन ये कह देना कि हाँ जी जो उनके बयान को सुनते हैं वो सारे पागल हैं, जो उनके जो मजमों के अंदर जाते हैं, स्पीच को सुनने जाते हैं, तो ये सब बातें समझ से बाहर हैं। तो इसको थोड़ा सा साइड में रखकर उनको मंजर आम पर आना चाहिए, क्योंकि अगर आप देखें तो दीगर जो उलमा हैं हिंदुस्तान के, तो वो भी उनके इस स्टेटमेंट की मुखालफत कर रहे हैं। तो अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।